बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि जंग में शहर और गिरदोनवा के इलाकों में बूंदाबांदी जारी है। बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात ने रात गए तक बारिश की पेशगोई कर दी है। ज़राई माहिरीन ने हल्की बारिश को मौजूदा फसलों के लिए बेहतर करार दे दिया है। आपको बता रहे हैं जंग शहर और गिरदोनवा के इलाकों में बूंदाबांदी जारी है। बारिश से मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात ने रात गए तक बारिश की पेशगोई कर दी। बात कर लेते हैं अवैस खान से। जी अवैस, बताइएगा। गिरदोनवा के इलाकों में हल्की बारिश का सिलसिला जारी है जिससे मौसम जो है मजीद सुहाना हो गया है। गुज़िश्ता चंद रोज़ से जो है मतलब आबरालूद रहा, तहम जो है बारिश नहीं हुई आज, लेकिन हल्की बारिश के बारिश और के अलावा जो है वो हल्की हवाएं चलने का सिलसिला भी जारी है, जिससे जो है मौसम खासी हद तक खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात ने रात गए तक हल्की हल्की बारिश की जो पेशगोई की है, जिससे जो है दर्जा हरारत के अंदर मजीद जो है कमी आने की तवक्को भी की जा रही है। शुमाल से चलने वाली हवाओं के बायस जो है सुबह के वक्त भी जो है मौसम खासी हद तक जो है बेहतर रहा। गर्मी की शिद्दत में वाज़ेह हद तक कमी आई है। इसी के साथ बात की जाए जो है ज़राई माहिरीन की जानिब से हल्की बारिश को जो है मौजूदा फसलात के लिए जो है बेहतर करार दिया था। हम तेज़ बारिश और तेज़ हवाओं के बायस जो है वो ख़ुसूसी तौर पर जो कपास की जो फसल है उसको नुकसान पहुँचने की तवक्को भी की जा रही है। इस हवाले से जो है वो इंतज़ामिया के मुताबिक जो है किसी PDMA की जानिब से जो वार्निंग जारी की गई थी बारिशों के हवाले से, उस हवाले से के बाद जो है तमाम तर इंतज़ाम मुकम्मल किए गए हैं और उम्मीद का इज़हार किया जा रहा है कि इस बारिशों के बायस जो है वो शहर के अंदर जो है वो अवैस हमें मौसम की अपडेट्स दे रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। अवाम को बिजली का जोरदार झटका। बिजली की कीमत में मजीद इजाफा कर दिया। नेपरा ने बिजली ₹1.60 फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी दे दी। सार्फिन को आइंदा माह के बिलों में इजाफी अदायगियां करना होंगी। तफसीलात देखते हैं मरियम रजा की इस रिपोर्ट में। हुकूमत ने महंगाई के मारे सार्फिन पर बिजली गिरा दी। नेपरा ने बिजली ₹1.60 फी यूनिट महंगी करने की मंजूरी दे दी। बिजली सार्फिन को आइंदा माह के बिलों में इजाफी अदायगियां करनी होंगी। परेशान शहरी कहते हैं कि बिजली महंगी मजीद करना अवाम के साथ ज्यादती है। बिजली महंगी हो गया, गरीब आवाम कहाँ जाए। गर्मी का जोर भी है, हुक्मरान अपने लगे हुए हम ये करने लगे, लेकिन गरीब आवाम का कोई नहीं सोच रहा। गरीब का सहारा ये है, 2 वक्त की रोटी एक इंसान वो गरीब आवाम नहीं खा सकती, तो लिहाजा महंगाई कम करें, हम गरीब आवाम पर रहम करें। इजाफे की मंजूरी अप्रैल के माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में दी जाएगी। नेपरा डाटा की जांच पड़ताल करने के बाद तफसीली फैसला और नोटिफिकेशन जारी करेगा। बिजली सार्फिन से इजाफी वसूलियां जून के बिल में की जाएंगी। शहरियों का कहना था कि गर्मी में पंखा कूलर चलाना मुश्किल लग रहा है, AC तो फिर बहुत दूर की बात है। हुकूमत अपनी गरीब आवाम पर कुछ रहम करे। गर्मी का मौसम है, हर बंदे ने एयर कूलर AC वगैरह वो तो चले, गरीब बंदा नहीं अफोर्ड कर सकता, पंखा वगैरह सबने चलाना है, ठीक है। यही है कि गरीब बंदा जो है वो पे करने का, हमारा गर्मी में मरेगा, नहीं चलाएगा, कुछ करेगा ये, लेकिन ज्यादती है बहुत बड़ी है हम आवाम के साथ, ऐसा इन्हें नहीं करना चाहिए था। महंगी बिजली से आवाम पर 12 अरब रुपए से जायद का बोझ पड़ गया। कैमरामैन शाहजेब के साथ मरियम रजा, सिटी 41 फैसलाबाद। डॉलर की कीमत की गैर यकीनी सूरत हाल, खरीदार को माल किस रेट पर बेचें, डॉक्टर खुरम तारिक का सवाल। गुज़श्ता साल हुकूमत ने हमें 40.5 अरब रुपए की सप्लीमेंट्री ग्रांट दी थी। इस साल बजट में 20 अरब रुपए की ग्रांट जारी की जाए। वजीर खजाना इसहाक डार से मुलाकात में सदर फैसलाबाद ईवान सनअत और तिजारत ने मुतालबा कर दिया। मजीद जानिए शराज भट्ट की इस रिपोर्ट में। सदर FCCI डॉक्टर खुरम तारिक कहते हैं कि डॉलर कभी ऊपर चला जाता है और कभी नीचे आ जाता है। ऐसे में हम बैनुल अक़वामी खरीदार को माल किस रेट पर फरोख्त करें। वज़ीर खजाना इसहाक डार से मुलाकात में नायब सदर FCCI असलम बल्ली भी मौजूद थे। कहते हैं हुकूमत ने हमें यकीन दहानी कराई है कि इंडस्ट्री पर कोई नया टैक्स नहीं लगाया जाएगा। वज़ीर खजाना ने भी FBR के हुकाम थे, उन सब ने बड़ी तवज्जो से सुना और मैं ये समझता हूँ कि ये सारी बातें, सारी चीजें जो है वो इस तरह महसूस हो रहा है जैसे कुछ बेहतरी उनके ज़हन में है। एक चीज को जो एडमिट किया वजीर खजाना ने, जो बहुत जरूरी है, कि उन्होंने कहा कि आइंदा आने वाले बजट में किसी किस्म का कोई नया टैक्स नहीं लगाया जाएगा। असलम बली ने बताया कि वजीर खजाना के साथ 3 मुख्तलिफ सेशंस में मुलाकात हुई, जिसमें हमने एक्सपोर्टर से लेकर ताजर तक के मसाइल इनके सामने रखे। जिस तरह की ये मीटिंग हुई है, हमने देखा है कि पिछले सालों में इस तरह का जो है ना माहौल बिल्कुल किसी भी मीटिंग का नहीं रहा। तकरीबन 3 घंटे की ये मीटिंग जो है वो रही है। 3 मुख्तलिफ सेशन हुए और 3 सेशन में हमारी तजावीज़ और हमारी गुफ्तगू को सब ने बड़ी तवज्जो से सुना। वज़ीर खजाना इसहाक डार ने सनतकारों को यकीन दिलाया कि इंडस्ट्री के मसाइल और मुश्किलात को मद्देनजर रखते हुए बजट तैयार किया जाएगा। कैमरा टीम के साथ शराज भट्ट, फैसलाबाद। बजट में प्रॉपर्टी पर टैक्स बढ़ाने का फैसला। रियल एस्टेट से वाबस्ता कारोबारी अफराद कहते हैं अब प्रॉपर्टी में नए टैक्सेस की सख्त नहीं। नए टैक्सेस के नफाज से कारोबार मुकम्मल तौर पर बंद हो जाएगा। मजीद तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे अब्दुल रहमान से। जी आगाह कीजिएगा।
यहाँ पर प्रॉपर्टी के हवाले से तो यहाँ पर प्रॉपर्टी पर जो पहले टैक्सेस लगाए गए उनकी वजह से ये पूरा साल काफ़ी मंदा रहा इस मामले में, और अभी भी ये दिया जा रहा है कि नए बजट में मज़ीद टैक्स लगाए जाएंगे। जो भी गवर्नमेंट अपना जो यहाँ पर बजट खसारा पूरा करना चाहती है तो इस हवाले से प्रॉपर्टी पर नए से नए टैक्सेस आयद करने का फैसला किया गया है। तो यहाँ पर हमारे साथ प्रॉपर्टी से वाबस्ता कारोबारी शख्सियत मौजूद है। जी बताइएगा वैद साहब, क्या प्रॉपर्टी के हालात हैं? वालेकुम सलाम अब्दुर्रहमान भाई, प्रॉपर्टी के हालात बिल्कुल ज़ीरो हैं। 1.5 साल से इतना परेशान है। मैं कुछ दोस्तों के पास बैठा था, वो भी हमारे कुलीग हैं, डेवलपर हैं, उनसे बात हो रही थी। वो कहते हैं कि हमने पूरी ज़िंदगी में ऐसे हालात नहीं देखे जिस तरह के इस हुकूमत में हालात हो गए हैं। लेकिन अब सुनने में आ रहा है कि बजट है, बजट में फिर दोबारा टैक्सेस लगेंगे। अब समझ नहीं आ रही कि आगे क्या बनता है, क्या बनेगा। परेशान है सब लोग। इस हवाले से मज़ीद जो टैक्सेस लगाने की वजह से लोग प्रॉपर्टी से वाबस्ता बड़े परेशान है, और उनका ये कहना है कि प्रॉपर्टी में अब हुकूमत को रिलीफ मुहैया करना चाहिए। अब्दुर्रहमान, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। खबर शामिल करें सोने की कीमतों के हवाले से, और आपको बताएं फैसलाबाद में सोने की कीमत में एक बार फिर से इजाफा हो गया है। फी तोला सोना 500 रुपये महंगा होकर 2,30,500 रुपये का हो गया। 10 ग्राम सोने की कीमत में 457 रुपये इजाफा 1,97,657 रुपये का हो गया। आपको बता रहे हैं फैसलाबाद में सोने की कीमत में एक बार फिर से इजाफा। फी तोला सोना 500 रुपये महंगा हो गया। नई कीमत 2,30,500 रुपये हो गई। 10 ग्राम सोने की कीमत में 457 रुपये का इजाफा 1,97,557 रुपये का हो गया। आपको बता रहे हैं फैसलाबाद में सोने की कीमतों के हवाले से एक बार फिर इजाफा हुआ है। फी तोला सोना 500 रुपये महंगा हो गया, 2,30,500 रुपये का हो गया। 10 ग्राम सोने की कीमत में 457 रुपये का इजाफा 1,97,657 रुपये का हो गया। बिजली के बिल की झंझट, न कनेक्शन कटने का डर। वासा फैसलाबाद ने बड़ा बिल अदा करने की बजाय बड़ा खर्चा करने का फैसला कर लिया। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने हेड ऑफिस सोलर पर मुंतकिल करने की मंजूरी दे दी। तफसीलात वकास बेग की इस रिपोर्ट। माहाना बिजली के बिल जमा कराने से छुटकारा और कनेक्शन कटने की परेशानी से आजादी एक साथ, वासा हुकाम ने फेस्को के भारी बिलों से छुटकारा पाने का मंसूबा बना लिया। डायरेक्टर एडमिन वासा शुएब रशीद का कहना था कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने वासा हेड ऑफिस को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने की हतमी मंजूरी दे दी है। हेड ऑफिस के माहाना 2 करोड़ रुपए बिल से छुटकारा मिलेगा। क्योंकि टैरिफ बहुत हाई है फेस्को का, तो अब वासा मैनेजमेंट ने डिसाइड किया है कि जो पहले फेज़ में जो ऑफिसेज हैं वासा के, उनको सोलर में टेक्नोलॉजी में शिफ्ट कर लिया जाए, ताकि बिलों से जो है ना वो वासा की जो बर्डन है ऑन सोर्स पे वो कम हो जाए। शुएब रशीद का मजीद कहना था कि बड़ी कंपनियों से सोलर की तनसीब के लिए ऑफर्स तलब कर ली गई हैं। हेड ऑफिस को सोलर पर मुंतकिल करने में 11 करोड़ रुपए खर्च आएगा। शमसी तवानाई से हासिल होने वाली इजाफी बिजली फेस्को को बेची जाएगी। मरहला वार तमाम डिस्पोजल स्टेशन को भी शमसी तवानाई पर मुंतकिल किया जाएगा। फंड्स की मंजूरी के लिए पंजाब गवर्नमेंट को दरखास्त भिजवाई जाएगी। बहुत कॉस्ट है उसमें, चाहिए पैसे बड़े चाहिए, तो वो गवर्नमेंट को इंशाल्लाह उसमें लूप में ला के स्कीम्स बना के तो फिर उसमें किया जाएगा। वासा ज़राए के मुताबिक वासा को तमाम स्टेशन का माहाना बिजली का बिल 16 करोड़, हेड ऑफिस का बिल 2 करोड़ रुपए आता है। सोलर सिस्टम लगाने से वासा हेड ऑफिस का माहाना बिल 0 हो जाएगा। कैमरामैन उस्मान ताज के साथ वक्कास अहमद बेग, सिटी 41 फैसलाबाद। डेप्यूटी कमिश्नर फैसलाबाद अली अनान कमर का वासा ऑफिस का दौरा। एमडी वासा, डायरेक्टर्स और म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के अफसरान ने जारी तरक्याती कामों पर ब्रीफिंग दी। डेप्यूटी कमिश्नर ने म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन को 1 माह में 3 अहम सड़कों की तामीर और कारपेटिंग मुकम्मल करने का हुक्म दे दिया है। मजीद इस हवाले से जान लेते हैं वकास बेग से। जी वकास, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद अली अनान कमर ने वासा हेड ऑफिस का दौरा किया है और ख़ास तौर पे वासा की वो स्कीमें जिनमें रोड कट लगाए गए थे और मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन की जानिब से उन तमाम रोड्स को जो है दोबारा से बहाल किया जाना है, इस हवाले से गुफ्तगू की गई है कि शहर में मौजूद 3 ऐसे रोड जिनमें मिल्लत रोड जो है वो भी शामिल है, जहां सांदल कॉलेज के सामने वासा की ट्रेन लाइन बिछाए जाने के बाद जो है रोड ताहाल तामीर नहीं हुआ। उस हवाले से बातचीत की गई है। हमारे साथ मौजूद होंगे, इनसे पूछेंगे। सर ये बताइएगा कि शहर में मुख्तलिफ इशूज़ जो हैं अब वो चल रहे थे जिनका हल किया जाना बहुत ज़रूरी था, ख़ास तौर पे वासा के जानिब से वर्क मुकम्मल करने के बाद कॉर्पोरेशन की जानिब से उस पर कारपेटिंग जो है वो नहीं की जा सकती। क्या कहेंगे इस हवाले से कि कब तक ये इंतजाम किए जाएंगे? जी देखिए, वासा ने पाइप लाइनिंग करनी होती है, अंडरग्राउंड पाइप्स डालने होते हैं, वो डालते हैं। जब ऐसा करना होता है तो रोड कट करना पड़ता है। तो एक रूटीन प्रैक्टिस है कि जब रोड कट की जाती है तो उसकी वो सैंड फिलिंग या उसमें अर्थ फिलिंग वासा कर देता है, बाकी जो काम है वो एमसी या हाईवे करता है। तो हमने आज 3 रोड डिस्कस किए हैं। मिलत रोड है, जवाद क्लब का रोड है
और एक पहाड़ी रोड है। ये तीनों रोड हैं जहाँ पे पाइपलाइन डल चुकी है, 2-3 माह हो चुके हैं और लोगों को खासी मुश्किलात का सामना था। तो फिर आज एमडी वासा और सीओएमसी से बैठ के हमने डिस्कस किया कि आइंदा 1 माह में उसका टेंडरिंग करके उसको जल्द से जल्द हम ब्लैक टॉप करेंगे ताकि पब्लिक का जो इनकन्वीनियंस है वो ख़त्म हो। अच्छा, बिल्कुल शहरियों की मुश्किलात को कम करने के हवाले से पहाड़ी रोड हो, मिलत प्रकाश रोड हमें हो, अपडेट कर रहे थे बहुत का। यहाँ आपको बताएं, तालीमी बोर्ड फैसलाबाद ने फर्स्ट ईयर इम्तिहानात के लिए तलबा की रोल नंबर स्लिप्स ऑनलाइन कर दी। रेगुलर तलबा अपने इदारे जबकि प्राइवेट उम्मीदवार बोर्ड वेबसाइट से रोल नंबर स्लिप हासिल कर सकेंगे। इंटरमीडिएट पार्ट 1 के इम्तिहानात 5 जून से शुरू होंगे। कंट्रोलर बोर्ड के मुताबिक उम्मीदवार रोल नंबर स्लिप न मिलने पर अपने तालीमी इदारे या बोर्ड ऑफिस से रुजू कर सकते हैं। आपको बता रहे हैं कि तालीमी बोर्ड फैसलाबाद ने फर्स्ट ईयर इम्तहानात के लिए तलबा की रोल नंबर स्लिप्स ऑनलाइन कर दी हैं। रेगुलर तलबा अपने इदारे जबकि प्राइवेट उम्मीदवार बोर्ड वेबसाइट से रोल नंबर स्लिप्स हासिल कर सकेंगे। इंटरमीडिएट पार्ट 1 के इम्तहानात 5 जून से शुरू होंगे। कंट्रोलर बोर्ड के मुताबिक उम्मीदवार रोल नंबर स्लिप न मिलने पर अपने तालीमी इदारे या बोर्ड ऑफिस से रुजू कर सकते हैं। तालीमी बोर्ड फैसलाबाद ने फर्स्ट ईयर इम्तिहानात के लिए तलबा की रोल नंबर स्लिप्स ऑनलाइन कर दी। रेगुलर तलबा अपने इदारे, प्राइवेट उम्मीदवार बोर्ड वेबसाइट से रोल नंबर स्लिप हासिल कर सकेंगे। इंटरमीडिएट पार्ट 1 के इम्तिहानात 5 जून से शुरू होंगे। फर्स्ट ईयर का पहला पेपर 5 जून को इंग्लिश लाजमी मजमून का होगा। उम्मीदवार रोल नंबर स्लिप न मिलने पर अपने तालीमी इदारे या बोर्ड ऑफिस से रुजू करेंगे। आपको बता रहे हैं कि तालीमी बोर्ड फैसलाबाद ने फर्स्ट ईयर इम्तिहानात के लिए तलबा की रोल नंबर स्लिप्स ऑनलाइन कर दी हैं। रेगुलर तलबा अपने इदारे, प्राइवेट उम्मीदवार बोर्ड वेबसाइट से रोल नंबर स्लिप्स हासिल कर सकेंगे। इसी पर मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदे जहांगीर अशरफ से। जी आगाह कीजिएगा। जी, तालीमी बोर्ड फैसलाबाद की तरफ से इंटरमीडिएट पार्ट 1 के इम्तहानात जो है वो 5 जून से शुरू होने जा रहे हैं। इस हवाले से चूंकि एक हफ्ता कबल तमाम तलबा को रोल नंबर स्लिप भिजवा दी जाती है, तो अब ऑनलाइन की गई है तमाम तलबा की रोल नंबर स्लिप। प्राइवेट उम्मीदवार बोर्ड की वेबसाइट से अपनी रोल नंबर स्लिप डाउनलोड कर सकेंगे, जबकि जो रेगुलर स्टूडेंट है वो अपने तालीमी अदारों में जाकर अपनी रोल नंबर स्लिप हासिल कर सकेंगे ताकि उनके पेपर मिस ना हो। क्योंकि अब जो बच्चे इंतजार में बैठे रहेंगे कि बजरिया डाक उन्हें रोल नंबर स्लिप मिले, तो वो इंतजार करते रह जाएंगे और पेपर जो है शायद उनका पहला मिस हो जाए। तो इस खतरे से बचने के लिए कंट्रोल इम्तिहानात की तरफ से तमाम तलबा को कहा गया है कि वो बोर्ड की वेबसाइट जो है उसको विजिट करें। वहाँ से उनको रोल नंबर स्लिप नहीं मिलती तो वो बोर्ड ऑफिस से रुजू करें। अदरवाइज वो अपने तालीमी अदारे से जो रेगुलर तलबा हैं वो अपने रोल नंबर स्लिप हासिल कर सकते हैं, क्योंकि 5 जून से इम्तिहानात शुरू हो रहे हैं और उसके लिए तमाम तलबा की रोल नंबर स्लिप उनके बोर्ड की वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई हैं। और रेगुलर तलबा जो है वो अपने इदारों के पोर्टल से, जबकि प्राइवेट उम्मीदवार जो है वो बोर्ड की वेबसाइट से अपनी रोल नंबर स्लिप डाउनलोड कर सकेंगे। जी, प्राइवेट तलबा बोर्ड की वेबसाइट से अपनी रोल नंबर स्लिप्स डाउनलोड कर सकेंगे। हमारे साथ जहांगीर अशरफ मौजूद थे, आपका बेहद शुक्रिया। अब आपको बताएं, फैसलाबाद में एपका यूनियन की एहतजाजी रैली तनख्वाह में 100% इजाफा नागुज़ीर करार दे दिया। मुतालबात तस्लीम न होने पर 7 जून को इस्लामाबाद में एहतजाजी धरने का ऐलान कर दिया है। दूसरी जानिब लेबर यूनियन ने लेबर डिपार्टमेंट में उजरत बढ़ाने के हवाले से डिमांड नोटिस भी जमा करवा दिए। फैसलाबाद में एपका यूनियन की एहतजाजी रैली, तनख्वाह में 100% इजाफे का मुतालबात तस्लीम न होने पर 7 जून को इस्लामाबाद में एहतजाजी धरने का ऐलान कर दिया। एपका मुलाजमीन का कहना था बजट में मुलाजमीन की तनख्वाहों में 100% इजाफा होना चाहिए। मुतालबात तस्लीम न हुए तो इस्लामाबाद में एहतजाज और धरना दिया जाएगा। रहनुमाओं ने कंट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल करने का भी मुतालबा कर दिया। कहते हैं हाउस रेंट, मेडिकल और महंगाई को मद्देनजर रखते हुए तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। हमें कम से कम 100% तनख्वाहों में इजाफा किया जाए। उसके बाद जितने हम लाउंस रह रहे हैं उसमें 150% इजाफा किया जाए। पेंशन में भी 50% इजाफा किया जाए। उसके बाद हमारी जो ग्रोपन इंश्योरेंस है उसको भी रिटायरमेंट पर दी जाए। आज से 1 साल पहले जो तनख्वाह थी बढ़ाने के बावजूद डॉलर का रेट बढ़ने से मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ने की बजाय उल्टा कम हुई हैं। लिहाजा हमारा गवर्नमेंट से मुतालबा है कि महंगाई के मुताबिक मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाई जाएं। दूसरी जानिब इस्लामाबाद के मुख्तलिफ लेबर यूनियंस ने उजरत में इजाफे के लिए नोटिस जमा करवा दिया। PLQM, HBWWF, NTUF, लेबर कौमी मूवमेंट ने लेबर डायरेक्टर ईस्ट और वेस्ट को डिमांड नोटिस दिए। मजदूर रहनुमाओं का कहना था मजदूरों की उजरत में इजाफा के साथ साथ सोशल सिक्योरिटी कार्ड दिए जाएं, जबकि भट्ठों पर जबरी मुशक्कत का खात्मा यकीनी बनाया जाए। पावर लूम सेक्टर, जो इनफॉर्मल सेक्टर है, भट्टा सेक्टर, दीगर जो इनफॉर्मल सेक्टर में किसी जगह पर कानून का अमल दरामद नहीं है, उस पर अमल दरामद पे आज हमने चार्टर ऑफ डिमांड पेश किया है और हमारा मुतालबा है कि महंगाई के हिसाब से उजरत में इजाफा भी किया जाए और उनके मुतालबात को तस्लीम करते हुए अमल दरामद कराए। महंगाई बढ़ रही है, उस रफ्तार से अगर हुकूमत हमारी उजरतों में भी इजाफा कर दे तो क्या बात है। कि जिस तरह महंगाई हुई है उस तनासब से हमारी उजरतों में इजाफा किया जाए,
چونکہ لیبر قومی موومنٹ پاکستان ایک رجسٹرڈ پارٹی ہے جو محنت کشوں کی نمائندگی کرتی ہے اور پسے ہوئے طبقے کی نمائندگی کرتی ہے، ان کی طرف سے ہم نے چارٹر آف ڈیمانڈ آج پیش کر دی ہے۔ لیبر فورس ہماری معیشت میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے، ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے اقدامات کرنا انتہائی ضروری ہیں۔ کیمرامین محمد جنید اور ساتھی رپورٹر عبد الرحمان کے ساتھ فصیح نقوی، سٹی 41 فیصل آباد۔ دوسری جانب لائن سٹاف کے لیے اچھی خبر سامنے آئی ہے۔ فیسکو میں لائن سٹاف کو ترقیاں دینے کے لیے اہم پیش رفت کی گئی ہے۔ لائن سپرنٹینڈنٹ کو جونیئر انجینئرز کے عہدوں پر ترقی دینے کے لیے کورسز کا آغاز کر دیا۔ کورس 1 جون سے 7 جولائی تک وابڈا انجینئرنگ اکیڈمی میں کرائے جائیں گے۔ وابڈا انجینئرنگ اکیڈمی میں کرائے جائیں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں لائن سٹاف کے لیے اچھی خبر ہے۔ فیسکو میں لائن سٹاف کو ترقیاں دینے کے لیے اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ لائن سپرنٹینڈنٹ کو جونیئر انجینئرز کے عہدوں پر ترقی دینے کے لیے کورسز کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ کورس 1 جون سے 7 جولائی تک وابڈا انجینئرنگ اکیڈمی میں کرائے جائیں گے۔ تھانے میں گواہی سے روکا جا رہا ہے، خاندان کو مارنے کی دھمکیاں مل رہی ہیں۔ طارق آباد کے مکین فیصل آباد کے ضلع کونسل چوک میں سراپا احتجاج بن گئے۔ سول لائن پولیس اور بااثر افراد کے خلاف احتجاج ریکارڈ کرایا۔ تفصیلات جانتے ہیں طیب مقبول کی اس رپورٹ میں۔ طارق آباد کے مکینوں نے ضلع کونسل چوک میں سول لائن پولیس اور بااثر افراد کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا ہے۔ مظاہرین نے بااثر افراد کی طرف سے خاندان کو قتل کرنے کی دھمکیوں پر مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ کیا۔ شہری علی احمد کا کہنا تھا گواہی دینے سے روکنے کے لیے خاندان کو مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ گواہی دینے کے لیے جانے پر سرے بازار تشدد کیا جاتا ہے۔ پولیس تحفظ فراہم کرے اور ملزمان کے خلاف قانونی کارروائی کرے۔ جب بھی میں گواہی دینے جاتا ہوں تو مجھے اسلحے کی بنیاد پر تنگ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ اگر تم نے گواہی دی تو آپ گھر والوں کو دھمکیاں دیتے ہیں، بہت زیادہ پریشان کرتے ہیں۔ میں رکشہ ڈرائیور ہوں تو میں اس لیے بہت پریشان اس وجہ سے۔ متاثرہ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے واقعے کا نوٹس لینے کا مطالبہ کیا۔ کیمرامین شہزیب علی کے ساتھ طیب مقبول، فیصل آباد۔ ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے لیے شہریوں کو بڑی سہولت دے دی گئی۔ شہری صوبہ بھر میں کسی بھی خدمت مرکز سینٹر سے ڈرائیونگ لائسنس بنوا سکیں گے۔ لائسنس سینٹر کا عملہ رینیول اور لرننگ پرمٹ کے اجراء کا پابند ہوگا۔ ڈی آئی جی ٹریفک نے تمام اضلاع کے ٹریفک سربراہان کو مراسلہ بھیج دیا۔ مراسلہ بھیج دیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے لیے شہریوں کو بڑی سہولت دے دی گئی ہے۔ شہری صوبہ بھر میں کسی بھی خدمت مرکز سینٹر سے ڈرائیونگ لائسنس بنوا سکیں گے۔ لائسنس سینٹر کا عملہ رینیول اور لرننگ پرمٹ کے اجراء کا پابند ہوگا۔ ڈی آئی جی ٹریفک فرحان بیگ نے تمام اضلاع کے ٹریفک سربراہان کو مراسلہ بھیج دیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں لائسنس سینٹر کا عملہ رینیول اور لرننگ پرمٹ کے اجراء کا پابند ہوگا۔ ڈی آئی جی ٹریفک نے تمام اضلاع کے ٹریفک سربراہان کو مراسلہ بھیج دیا۔ لائسنس سینٹر کا عملہ رینیول اور لرننگ پرمٹ کے اجراء کا پابند ہوگا۔ ڈی آئی جی ٹریفک فرحان بیگ نے تمام اضلاع کے ٹریفک سربراہان کو مراسلہ بھیج دیا ہے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں طیب مقبول سے۔ جی طیب بتائیے گا۔ جی بالکل، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سید محسن نظر نقوی کی ہدایت پر ڈرائیونگ لائسنس حاصل کرنے کے خواہش مند شہریوں کے لیے بڑی خبر سامنے آ گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر ڈرائیونگ لائسنس کسی بھی شہر کا رہائشی صوبے کے کسی بھی شہر سے بنوا سکتا ہے، اور اس حوالے سے ڈی آئی جی ٹریفک پنجاب فرحان بیگ کی طرف سے نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ نوٹیفکیشن کے مطابق قبل عزیز جس شہر کا رہائشی ہوتا تھا وہی شخص اپنے ہی شہر سے ڈرائیونگ لائسنس حاصل کر سکتا تھا، مگر وزیر اعلیٰ کے حکم کے بعد حیدرآباد کا شہری صوبہ بھر کے کسی بھی شہر کے خدمت مرکز یا لرننگ لائسنس سینٹر سے لائسنس رینیو بھی کروا سکتا ہے اور لرننگ پرمٹ بھی بنوا سکتا ہے، اور اس حوالے سے تمام جو ضلع ٹریفک پولیس سربراہان ہیں ان کو نوٹیفکیشن جاری کرتے ہوئے ضلع پنجاب کے احکامات پر عمل درآمد کرنے کی ہدایت بھی جاری کی گئی ہے۔ جی ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں۔ طیب مقبول، اپڈیٹ کے لیے آپ کا بہت شکریہ۔ وفاقی ٹیکس محتسب محمد اکرم خان کا جھنگ چیمبر آف کامرس کا دورہ، مقامی تاجروں اور صنعتکاروں کے مسائل سنے۔ صدر چیمبر آف کامرس چودھری انصر علی اور سینئر نائب صدر حسن شیخ اور دیگر نے شریک ہوئے۔ آپ کو لیے چلتے ہیں جنہوں نے ہمیں انوائٹ بھی کیا اور ہماری ریکویسٹ کو جو ہے نا پذیرائی بھی بخشی۔ تو میرا مقصد تو آنے کا صرف ایک ہی ہے کہ میں یہ بتاؤں کہ وفاقی ٹیکس محتسب جو ہے وہ کس لیے بنا ہے، وہ گورنمنٹ کے ذہن میں کیا یعنی چارٹر ہے اس کا۔ تو اس میں جو پرائمیرلی تو ایشو یہی ہے کہ لوگوں کے جو ٹیکس کے مسائل ہیں اور اسپیشلی ٹیکس کے مسائل جو محکمے کے پیدا کردہ ہیں، وہاں کوئی بھی ایشو ہو، کوئی ان کو کوئی مسئلہ مسائل ہو اور اسپیشلی کوئی کمپلینٹ ہو تو وہ ہمارے پاس آ سکتے ہیں کہ اگر اس کو لگے کہ میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، میرے ساتھ قانون کے مطابق جو ہے وہ محکمہ نہیں چل رہا، یا اگر ہیوی ہینڈڈنس کر رہا ہے یا ٹیکس جتنا لگنا چاہیے، ایک تو ہے کہ اس کی ڈسکریشن والی بات ہے وہ تو اور ہے، لیکن اگر اس کو لگے کہ یہ ٹیکس بالکل ہی غیر ضروری ٹیکس ہے، اس کا کوئی بیس ہی نہیں ہے،
تو وہ ہمارے پاس آ سکتا ہے. اسی طرح ریفنڈز کے ایشو ہوتے ہیں, عام طور پہ محکمہ ریلیکٹنٹ ہوتا ہے, ریفنڈز جو ہے ڈیلے کرتا ہے, یا بعض اوقات جو ہے وہ ریجیکٹ بھی کر دیتا ہے کہ جی اس کی ایویڈنس نہیں ہے, وہ بھی ہمارے پاس آ سکتے ہیں یہ بتا کر کے جی ہم نے تو ساری ایویڈنس محکمے کو دی تھی, اس کے باوجود ہمیں جو ہے نا ریفنڈ نہیں ملا. تو یہ سارے ایشوز جو ہیں بیسیکلی وہی جو ٹیکس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ یعنی میں اس کو یہ شکایت تو نہیں کہتا, یہ بیسیکلی وہ جو ان کے مسائل ٹیکس بٹوین ٹیکس پیئر اینڈ ٹیکس ڈپارٹمنٹ ہے, ہم ان کو حل کرنے کے لیے بیسیکلی جو ہے نا فیڈرل ٹیکس امبڈسمن ہے. تو اس کو شکایت کے طور پہ ہم نے یعنی قانون میں تو شکایت دیا, لیکن ہم اس کو شکایت سمجھتے نہیں ہیں. ہمارا یہ خیال ہے کہ ہم اس کو یعنی مسئلہ جو ہے نا اس کو حل کرنے کے لیے جو ہے نا وہ فورم ہے, اور ہم اس کو مسئلے کا حل ہی سمجھتے ہیں, وہ کچھ شکایت کا جو ازالہ نہیں سمجھتے. یعنی آپ کا ایک لیگل رائٹ تھا ٹیکس پیئر کا, وہ اس کو ہم نے دلوایا ہے, بس اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے. تو تھینک یو ویری مچ. اور تھینکفل ٹو یو ڈاکٹر صاحب کہ آپ لوگوں نے ہمیں ٹائم دیا, جنگ چیمبر آف کامرس کے ممبرس کو ٹائم دیا, اور تمام ممبرس کا بھی شکریہ کہ وہ اتنے شارٹ نوٹس کے اوپر آئے. نو فار ووٹ آف تھینکس اوور ٹو یو پریزیڈنٹ صاحب. جی بس شکریہ ادا کر سکتے ہیں. میرا خیال ہے کہ یہ جو آج میٹنگ ہوئی ہے اس کا فائدہ ہوگا تاجر برادری کو, ایک اعتماد میں اضافہ ہوگا, کوئی مسئلہ ہوگا جیسے اکرم خان صاحب نے ہمیں یقین دلایا ہے ہر طرح کے تعاون کا. تو میرا خیال ہے یہ ایک اچھی سیٹنگ ہے, اور اس کا ہماری تاجر برادری کے لیے ایک فائدے کی چیز ہے. اور بہت شکریہ خان صاحب کا بھی کہ یہ تشریف لائے ہیں, اور آپ لوگوں کا بھی بہت شکریہ, بہت مہربانی. تھینک یو. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کی قائمہ کمیٹی کا اجلاس ہوا. چیئرمین انجینئر احمد حسن کی صدارت میں دیگر ممبران شریک ہوئے. انجینئر احمد حسن نے کہا کہ 2025 تک آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں 97 ملین نوکریاں پیدا ہوں گی, جس سے روایتی نوکریوں کی ضرورت کم پڑ جائے گی. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں شراز بٹ سے. جی شراز, آگاہ کیجیے گا. فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری میں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کی جو قائمہ کمیٹی R&D کی اس کا اجلاس منعقد ہوا, اور اس قائمہ کمیٹی کے چیئرمین انجینئر احمد حسن جو کہ سابق نائب صدر بھی ہیں فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے, انہوں نے اس میٹنگ کو چیئر کیا. اور خصوصی طور پر اس میٹنگ میں انجینئر آصف منیر بھی موجود تھے, اور ان کے ساتھ ساتھ مزمل سلطان جو کہ سابق صدر فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے, وہ بھی موجود تھے. AI آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اوپر ڈسکشن کی گئی کہ سال 2025 تک 97 ملین نوکریاں جو ہیں وہ AI کے شعبے میں پیدا ہوں گی, یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے شعبے میں پیدا ہوں گی, اور جو روایتی نوکریاں ہیں وہ کم ہوتی چلی جائیں گی, جس کی وجہ سے بہت زیادہ ضروری ہے کہ AI کے اوپر توجہ دی جائے. پاکستان کے اندر AI کے اوپر بالکل توجہ نہیں دی جا رہی ہے, اور اس ضمن میں جو ہے وہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کی قائمہ کمیٹی نے اپنی ذمہ داری سمجھی ہے, اپنی رسپانسبلٹی سمجھی ہے کہ وہ AI کے اوپر خصوصی طور پر جو روزگار کے مواقع پیدا ہو رہے ہیں اس کے اوپر ہماری حکومت کی توجہ دلوائے. تو اس خصوصی میٹنگ کے اندر انجینئر احمد حسن نے کہا کہ ٹیکنالوجی شفٹ کے اندر اگر ہم ساتھ نہیں چلتے ہیں, دنیا کے شانہ بشانہ نہیں ہوتے ہیں, تو ہم ترقی کی دوڑ میں پیچھے رہ جائیں گے. بہت زیادہ ضروری ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے اوپر کام کیا جائے, اس کے اوپر ورکنگ کی جائے, تاکہ اس میں روزگار کے مواقع پیدا ہوں, لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ٹرین کیا جائے. اس حوالے سے انہوں نے خصوصی طور پر تعلیمی اداروں کو اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. یہاں آپ کو بتائیں اسسٹنٹ کمشنر احمد پور سیال محمد عرفان کا THQ ہاسپٹل کا دورہ, ڈاکٹرز اور سٹاف سے ملاقات کی, ایمرجنسی اور چلڈرن سمیت دیگر وارڈز کا دورہ کیا. AC کو ہاسپٹل میں دیے گئے انتظامات بارے بریفنگ دی گئی. محمد عرفان نے ہاسپٹل میں صفائی کا نظام مزید مؤثر بنانے کی ہدایات جاری کی. صفائی کا نظام مزید مؤثر بنانے کی ہدایات جاری کی ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں احمد پور سیال اسسٹنٹ کمشنر محمد عرفان ہنجرا کا THQ اسپتال کا دورہ. نئے سیمسٹر کا آغاز. علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے میٹرک, انٹر اور BA کرنے والے طلباء ہاتھ سے لکھی گئی اسائنمنٹ ٹویٹر کو جمع کرائیں گے. یونیورسٹی انتظامیہ نے باقی کورسز کے تمام اسائنمنٹس پورٹل پر اپلوڈ کرنے کی ہدایت کر دی ہے. آپ کو بتا رہے ہیں نئے سیمسٹر کا آغاز. علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے میٹرک, انٹر اور BA کرنے والے طلباء ہاتھ سے لکھی اسائنمنٹ ٹویٹر کو جمع کرائیں گے. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں محمد رمضان مرزا سے. جی رمضان, آگاہ کیجیے گا.
جی بالکل، نئی اسائنمنٹس کی سبمیشن کا وقت جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے اور اسی سلسلے میں جو ہے مختلف جو لیولز اور یا مختلف پروگرامز ہیں ان کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اسائنمنٹس لکھ رہے ہیں، جمع کروا رہے ہیں. ہمارے ساتھ ریجنل ڈائریکٹر موجود ہیں، سے بات بھی کرتے ہیں. سر بتائیے گا کون کون سی ڈگریز کی اسائنمنٹس جو ہیں وہ وایا ڈاک بھجوائی جائیں گی اور کون کون سی LMS کے اوپر جو ہے وہ اپلوڈ کی جائیں گی؟ میٹرک، FA اور BA یعنی ADA اس کی جو اسائنمنٹ ہے وہ آپ نے ٹیچر کو بائی ڈاک بھجوانی ہے اور اس نے مارکنگ کر کے اس نے اسٹوڈنٹ کو واپس بھجوانی ہے جی. اور اس کا جو رزلٹ ہے وہ ہم اس ایکسیس دیتے ہیں ٹیوٹر کو، وہ جو ہے نا رزلٹ اپلوڈ کر لیتا ہے. اور کون کون سی اسائنمنٹس جو ہیں وہ BEd اور MA اس کی جو اسائنمنٹس ہیں وہ آپ نے اپلوڈ کرنی ہے LMS کے ذریعے اور ٹیچر نے جو ہے نا اپنے سسٹم سے اس کو گریڈنگ کر دینی ہے، یعنی اس میں کوئی بائی ڈاک کا ایشو نہیں ہے جی. بالکل ان کا کہنا ہے اور جو LMS کے ذریعے اسائنمنٹ اپلوڈ کرتے ہیں وہ فار ایور ریکارڈ ہوتا ہے. اگر ٹیچر مارکنگ نہیں کرتا تو بھی ریکارڈ ہوتا ہے. ٹیچر جیسی مارکنگ کرتا ہے اسٹوڈنٹ اپنے پورٹل سے دیکھ لیتا ہے کہ ٹیچر نے کتنے جو ہے نا مارکنگ کی ہے، گریڈنگ کیا کیا ہے جی. جی یقیناً ان کا کہنا ہے کہ جو FA، میٹرک اور BA کی اسائنمنٹس ہیں ADA کی وہ جو ہے وایا ڈاک بھجوائی جائیں گی ہارڈ فارم کے اندر. کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. یہاں آپ کو بتائیں جنگ میں موسم گرما کی چھٹیوں کے حوالے سے اسپیشل ایجوکیشن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. موسم گرما کی چھٹیوں کے حوالے سے TORs بھی جاری. موسم گرما کی چھٹیوں میں بچوں کے لیے لکھنے، پڑھنے اور اعداد و شمار پر مرتب سلیبس ترتیب دیا جائے گا. جونیئر اور سینئر کلاسز کی منی پروجیکٹس پر کام کرایا جائے گا. ماہر نفسیات قوت گویائی سے محروم بچوں کے لیے خصوصی ٹریننگ سلیبس بھی ترتیب دیں گے. فیصل آباد میں سرسبز و شاداب پودے دل کو راحت بخشتے ہیں. D ٹائپ علاقے سے منسلک عاصم ٹاؤن گلی نمبر 2 دل فریب منظر پیش کرنے لگی. علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ کے تحت پچھلے 3 سال سے گلی میں پھول اور پودے لگا کر محلے کا نقشہ ہی بدل دیا ہے. عاصم ٹاؤن خوبصورتی کے ساتھ ساتھ آپس میں بھائی چارے کی بھی بہترین مثال ہے. مزید جانتے ہیں مریم رضا کی اس رپورٹ میں. ہریالی اور خوبصورت منظر آنکھوں اور روح کو سکون دینے کے ساتھ ساتھ مذہب، قوم کی اچھی سوچ اور بہترین ذہن کی عکاسی کرتے ہیں. D ٹائپ فیصل آباد سے منسلک عاصم ٹاؤن گلی نمبر 2 سرسبز و شاداب پودوں سے دل فریب منظر پیش کرنے لگی. علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ کے تحت پچھلے 3 سال سے گلی میں پودے اور پھول لگا کر محلے کا نقشہ ہی بدل دیا. چھوٹے بچے اسکول جانے سے پہلے پودوں کو پانی دیتے ہیں. بولے یہ پھول پودے ہمارے دوست ہیں، ان کے ساتھ وقت گزارنا اچھا لگتا ہے. مجھے نا پھول بہت پسند ہے، میں پھول لگاتا ہوں اور نہ انہیں اسکول جانے سے پہلے انہیں پانی بھی دیتا ہوں. جی پھول ہمارے دوست ہوتے ہیں اور ہمیں ان کے ساتھ گارڈننگ کر کے بہت مزہ آتا ہے اور اس کے ساتھ ہمارا ماحول اچھا ہو جاتا ہے. علاقہ مکین طلحہ کہتے ہیں کہ ہمیشہ سے گھر میں پودے لگانے کا شوق تھا، لیکن پڑوسیوں نے مل کر یہ کام شروع کیا. رہائشیوں نے بتایا کہ ماحول کو صاف ستھرا رکھنے کی پوری کوشش کرتے ہیں. علاقہ مکینوں نے اپنے مسائل بیان کرتے ہوئے بتایا کہ عاصم ٹاؤن میں پانی کا مسئلہ موجود ہے، جس کی وجہ سے پانی خرید کر پودوں کو دیتے ہیں. اب آپس میں دوستوں سے مل کر ہم نے ایک مشورہ کیا، ڈیسائیڈ کیا کہ ہم سب کیوں نہ اپنی گلی کو سرسبز بنائیں. تو اس سے جو پودے ہمارے دوست بھی ہیں، ماحول دوست بھی ہیں، اس سے تو گرین پاکستان کا ایک تھا سلوگن چل رہا تھا، تو ہم نے اس سلسلے میں سب دوستوں نے، طلحہ بھائی میرے ساتھ کھڑے ہیں، کافی ایفرٹ کرتے ہیں. لوگوں نے ہمیں فالو کرنا شروع کیا، پھول رکھنے شروع کیے، پھر صفائی بھی، بچوں کو بھی ٹرین کرنا شروع کیا، جس کی وجہ سے جس کا رزلٹ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.